नहीं, अवेयरनेस है मुसलमानों में, लेकिन सियासत अक्सर उनका साथ नहीं देती है और पॉलिटिकल लेवल पर भी हमारा रिप्रेजेंटेशन कम है और कम से कमतर होता जा रहा है कि किसी कौम की तकदीर उस वक्त तक नहीं बदलती जब तक आप खुद अपनी तकदीर बदलना ना चाहें। नमस्कार, समाल लाइव में आपका स्वागत है। मैं हूं खुर्रम रज़ामी। आज हम बात करेंगे कि मुसलमान और माइनॉरिटीज़ की क्या हालात हैं और उनको कैसे बेहतर किया जा सकता है। हमारे साथ इस मौजूद बात करने के लिए हमारा खालिद साहब कॉलर हैं और इमाम हैं यहाँ पर। खालिद साहब, सबसे पहला सवाल तो यही बनता है कि सच्चर कमेटी आई, उसने कहा दलित से बुरे हालात हैं। उसके बाद अभी भी कहा जाता है कि हालात बेहतर नहीं हुए। सच्चर कमेटी एक अरसा पहले आई थी, सच्चर साहब का इंतकाल भी हो चुका है लेकिन हालात नहीं बदले। इसके पीछे असल वजह क्या मानते हैं? नहीं, मेरी अपनी राय ये है कि बजाय इसके कि हम किसी पर इल्ज़ाम लगाएं, उससे बेहतर यह है कि जब तक जो हमारे यहाँ मज़हब इस्लाम में कहा गया कि किसी कौम की तकदीर उस वक्त तक नहीं बदलती जब तक आप खुद अपनी तकदीर बदलना ना चाहें। इस वजह से बेसिकली हम मुसलमानों की ज़िम्मेदारी है कि अपने अंदर हर तरीक़े की कैपेबिलिटीज़ और एबिलिटीज़ मौजूद हैं कि जब तक हम एज़ आ कम्युनिटी, एज़ आ कौम ख़ुद अपने हालात को बदलने की कोशिश नहीं करेंगे, तब तक कोई बाहर से आकर हमारे हालात बदलने वाला नहीं है। इस वजह से जैसे आपने सच्चर कमेटी की बात कही, उससे पहले भी जितने कमीशन बने, तो जब तक हम लोग ख़ुद अपनी एजुकेशनल है, सोशल है, इकनॉमिकल कंडीशन है, उसको अगर बदलने पर आ जाएं तो कोई वजह नहीं कि आज भी हम तामीर व तरक्की की राहें तय ना कर लें। लेकिन जब भी हालात बदलने की बात होती है तो जो आम मुसलमान होते हैं वो सियासत की तरफ देखने लगते हैं। तो सियासत में आपकी तकदीर कैसे बदलेगी, उसका एक अलग तरीका है, लेकिन वजह क्या कि सियासी तौर पे देखा जाए तो मुसलमान अवेयर नहीं हैं या फिर सियासत उनका साथ नहीं देती? नहीं, अवेयरनेस है मुसलमानों में, लेकिन सियासत अक्सर उनका साथ नहीं देती है और हम जिसके अभी साथ देते हैं वो कहीं ना कहीं हमारा उतना साथ नहीं देते हैं जितना कि उनको साथ देना चाहिए। लेकिन ज़ाहिर सी बात है, पॉलिटिकल लेवल पर भी हमारा रिप्रेजेंटेशन कम है और कम से कमतर होता जा रहा है और उसमें सो कॉल्ड जो सेकुलर पार्टीज़ हैं वो मेजॉरिटी कम्युनिटी का हुआ दिखा करके अब ये कहने लगती हैं कि अगर मुस्लिम कैंडिडेट खड़ा किया तो उसको नॉन मुस्लिम्स का वोट नहीं मिलेगा, जो कि हम ये समझते हैं कि बेसिकली गलत है। और अगर आज भी जो भी कोई भी मुस्लिम पॉलिटिकल लीडर है, अगर वो ईमानदार है, पढ़ा लिखा है और आवाम के बीच का है, तो पब्लिक इर्रिस्पेक्टिव ऑफ कम्युनिटी वोट करती है। लिहाजा जो भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं सबको भी इस तरफ तवज्जो देनी होगी कि मुसलमानों को रिप्रेजेंटेशन दें, और जहाँ कहीं भी मुसलमानों को माकूल रिप्रेजेंटेशन ना मिले तो उनके पास ऑल्टरनेटिव मौजूद रहता है। अगर आप प्रोफेशनल लेवल पे देखिए तो अगर आप किसी भी कंपनी में काम कर रहे हैं, वहाँ पर आपकी क्वालिफ़िकेशन के एतबार से आपको सैलरी हो या आपकी जो पोस्ट है वो नहीं मिल रही है तो आप स्विच ओवर करते हैं। तो सेम चीज़ पॉलिटिकल पार्टीज़ पर भी अप्लाई होती है, पॉलिटिकल लीडर्स पर भी अप्लाई होती है कि जो आपकी आबादी है, जो आपकी स्टैंडिंग है कम्युनिटी में, उसके एतबार से अगर आपको रिप्रेजेंटेशन और मुकाम नहीं मिल रहा है तो आपको अपना दूसरा रास्ता तय करना चाहिए। अगर हम कामयाब मुसलमानों की बात करें, जो कामयाब हैं बिजनेस में ख़ास तौर से, वो नौकरी क्रिएट कर सकते हैं, वो काफ़ी मदद कर सकते हैं अपनी आवाम मुसलमानों का, तो वो भी क्या ऐसा हो नहीं पाता है या फिर उनको कुछ दुश्वारी उसमें आती है? ये देखिए, बिज़नेस के फील्ड में भी कई ऐसी बड़ी कंपनीज़ हैं जिसको कि मुस्लिम्स लीड कर रहे हैं, लेकिन अगर कोई मुस्लिम्स की कंपनी है तो उसमें ये कहना कि सिर्फ मुसलमानों को एम्प्लॉयमेंट दी जाए, ये तो पॉसिबल नहीं है। फिर अगर यही अरिथमेटिक और फार्मूला शुरू हो जाएगा तो फिर जो कंपनीज़ नॉन मुस्लिम्स चला रहे हैं तो उनको उसमें फिर वो मुस्लिम्स को नहीं रखेंगे, इस वजह से ये बात सही नहीं है। लेकिन अव्वल तो मुसलमानों को जो बात काफ़ी अरसे से कही जा रही है कि एजुकेशन में और प्रोफेशनल एजुकेशन में आगे आना पड़ेगा। सिर्फ सिंपल ग्रेजुएशन कर लेने से या सिंपल 12th कर लेने से आपको कुछ हासिल होने वाला नहीं है। इस कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड में आपको जो भी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है या जो भी लेटेस्ट फील्ड है उसमें अपने बच्चों को कंपटीशन के उसी लेवल पे लाना पड़ेगा। उस लेवल पे लाने के लिए
کہیں نہ کہیں والدین کے اندر اویئرنیس ہونی چاہیے اور والدین کے اندر قربانی دینے کا جذبہ ہونا چاہیے. لیکن تعلیم کے اعتبار سے ہم بات کریں تو دیکھا گیا کہ جو مسلمان ہیں، جو ڈیٹا سامنے آتا ہے ہم لوگ کے، کہ مسلمان بہت کم اس میں پائے جاتے ہیں، ان کی فیصدی بےحد کم ہوتی ہے. جب آپ پڑھے لکھیں گے نہیں تو ظاہر سی بات ہے بہتر زندگی آپ کیسے حاصل کریں گے. اسلام میں بھی کہا گیا ہے کہ اگر چین بھی جا کے پڑھنا پڑے تو آپ بالکل چین جا کے پڑھیے، دوری کے اعتبار سے کہا گیا تھا. تو اس لحاظ سے کہا جائے تو کیا وجہ ہے کہ جو مسلمان ہیں وہ پڑھائی تک اتنی زیادہ رجوع نہیں ہے؟ دیکھیے، جیسا آپ نے کہا کہ مذہبی طور پر بھی اگر ہم دیکھیں تو مذہب اسلام نے بہت زیادہ زور علم تعلیم پر دیا ہے. پوری دنیا جانتی ہے کہ جو قرآن کی پہلی آیت ہے اس میں پڑھنے کا حکم دیا گیا. پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے. اس کے باوجود بھی اگر ہم اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم حاصل نہیں کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ کہیں نہ کہیں ہم اپنے مذہب کو بھی صحیح طور پر فالو نہیں کر رہے ہیں، جو کہ افسوسناک ہے. اس وجہ سے ایز اے مسلم کمیونٹی پہلے تو آپ کو اپنے مذہب کو صحیح طور پہ فالو کرنا چاہیے. مذہب کو فالو اگر آپ صحیح طور پہ کر رہے ہیں تو یقینی طور پر بٹ نیچرل ہے کہ آپ اپنے بچوں کو اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم دیں گے. یہی وجہ کہ ہمارے پردھان منتری بھی کہتے ہیں کہ ان کا خواب ہے کہ مسلمانوں کے ایک ہاتھ میں قرآن ہو، ایک ہاتھ میں کمپیوٹر ہو. یہی ان کا بھی کہنے کا مطلب وہی ہے، یہی میسج. لیکن میسج کیوں نہیں جا پا رہا ہے؟ نہیں، دیکھیے میسج جا رہا ہے بائی اینڈ لارج. اگر آپ دیکھیں تو پچھلے اراؤنڈ اگر آپ 20 سال کا ڈیٹا اٹھا کے دیکھیں گے تو مسلمانوں میں ایجوکیشن سے ریلیٹڈ بڑی بیداری، بڑی اویئرنیس آئی ہے. اور ہر اسکول کالج میں جو مسلمانوں کا پرسنٹیج ہے وہ بڑھا ہے. کمپٹیٹیو ایگزامس میں مسلمانوں کا پرسنٹیج بڑھا ہے. ابھی جو کل JEE کا رزلٹ آیا اس میں دیکھیے تو اتنے زیادہ نہ صحیح لیکن مطلب بھر کے مسلمانوں کا سلیکشن ہوا ہے. تو پہلے تو مسلم بچوں کو اپنے ذہن میں یہ رکھنا چاہیے کہ اگر آپ کے اندر قابلیت ہے، آپ کمپٹیشن میں بیٹھ رہے ہیں تو کمپٹیشن میں کہ یہ نہیں دیکھا جاتا ہے کہ آپ کس کمیونٹی یا کو بلانگ کرتے ہیں، بلکہ ظاہر بات ہے جو آپ نے پیپر دیا ہے اس کے بنیاد پر آپ کا سلیکشن ہوتا ہے. اس وجہ سے یہ کہنا کہ ہمارے ساتھ تعصب بڑھتا جاتا ہے، تعصب تب بڑھتا جائے گا جب آپ کسی قابل ہوں گے نہیں. اگر آپ کسی قابل ہوں گے تو دنیا کی کوئی طاقت آپ کو آگے بڑھنے سے نہیں روک سکتی. اور اپنے ملک میں ڈاکٹر APJ کلام سے لے کر کے اور سینکڑوں ایسے اگزامپل موجود ہیں. آخری سوال حضرت وہ یہ ہے کہ کیا سب سے بڑا چیلنج آپ دیکھتے ہیں مسلم کمیونٹی کے لیے آج کے دور میں؟ یہ سب سے بڑا چیلنج تو مسلمانوں کے سامنے یہی ہے کہ اپنے اس عظیم الشان ملک میں ہم لوگ کیسے نیشن ڈیولپمنٹ میں پیش رہیں. اور اس کا واحد راستہ یہی ہے کہ ہم اپنے دین اور مذہب پر پوری طریقے سے عمل کرتے ہوئے اپنے بچوں کو اعلیٰ سے اعلیٰ ایجوکیشن کو یقینی بنائیں. اور اسی کے ساتھ ساتھ اپنے جو طور طریقے ہیں جو مذہب نے اعلیٰ سے اعلیٰ اخلاقی نمونے کو پیش کرنے کو کہا ہے اس کو پیش کرنے کی کوشش کریں. اور جو لوگ پولیٹکس میں ہیں ان کو اپنی حیثیت کو سمجھنا چاہیے اور ایز اے مسلم لیڈر آگے آ کر کے پولیٹکس میں اپنا رول ادا کرنا چاہیے. سوالات سے واقعی شکریہ. تو آپ تھے مولانا خالد رشید فرنگی ملی صاحب، جن کا صاف طور پہ کہنا ہے کہ اگر آپ میں قابلیت ہے تو آپ کو کوئی روک نہیں سکتا، تو لہٰذا پڑھیے، کیونکہ اسلام میں بھی صاف طور پہ کہا گیا ہے کہ تعلیم حاصل کرنا فرض ہے اور آپ کو حاصل کریں گے تبھی آپ آگے بڑھ سکیں گے. تو فی الحال سوالات اتنا ہی، ہم کو دیجیے اجازت. نمسکار.